अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। तो आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ आयतल कुर्सी पढ़ के अपने गिर्द हसार बांध लें, क्योंकि जब इन चीज़ों का जिक्र किया जाए तो अमूमन ये अपना जिक्र सुनने के लिए वहाँ पर हाजिर हो जाती हैं। खुद को महफूज रखें और अल्लाह का कलाम पढ़ के हसार बांध लें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज की स्टोरी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। तो एंड पे आपको पता चलेगा इस स्टोरी में आखिर हकीकत क्या थी, आखिर क्यों उस रूह ने ये काम किया। तो चलें आज की स्टोरी हम स्टार्ट करते हैं। तो ये जिनकी स्टोरी है ये बताते हैं कि मैं सऊदीया में रहता हूँ और अक्सर रात 10-11 बजे तक भी टैक्सी ड्राइव करता हूँ। कहते हैं कि बेसिकली मैं पेशे से एक टैक्सी ड्राइवर हूँ और यहाँ पर रोज़गार के बहुत अच्छे मौके हमें मिलते हैं, इसलिए मैं यहाँ पर काम करना ज़्यादा प्रेफर किया मैंने। और मैं तकरीबन पिछले 4 साल से यहाँ काम कर रहा हूँ। मैं टैक्सी ही चलाता हूँ यहाँ पे, लेकिन रात 10-11 बजे के बाद मैं अपने घर की तरफ रवाना हो जाता हूँ, अपनी रहाइशगाह की तरफ। तो इनका बताना कुछ यूँ है। कहते कि एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मैं एक जगह जा रहा था रियाज से। वहाँ पर जाते जाते मुझे रास्ते में एक बहुत सुनसान सी सड़क पर, शायद इन्होंने उसका नाम अल जबर बताया था, कहते कि वहाँ पर मुझे एक आदमी खड़ा दिखाई दिया। कहते हैं कि जब मैंने उसे देखा तो उसने मुझसे लिफ्ट मांगी, मैंने उसे लिफ्ट दे दी। मैं यहाँ पर ये मेंशन करता चलूँ कि वो रास्ता बहुत ज़्यादा सुनसान है। रात में तो क्या, वहाँ पर दिन पे भी कोई ख़ास आबादी नहीं होती, लेकिन उस दिन मुझे कुछ काम था जो मुझे वहाँ से गुज़र के जाना पड़ना था। मैं इसी मकसद के लिए वहाँ से गुज़र रहा था और अक्सर औक़ात पहले भी ऐसा होता है कि रात में सवारी मिल जाया करती है, लेकिन यहाँ पर ज़्यादातर लोग रात में किसी अजनबी टैक्सी ड्राइवर की टैक्सी में बैठना पसंद नहीं करते। मैं हैरान हुआ जब उसने मुझसे मदद मांगी। उसके हाथ में एक छोटा सा सूटकेस था। मैंने उसे पीछे बैठने का इशारा किया, वो पीछे बैठ गया चुपचाप आंखें नीचे किए हुए। मैंने ऐसे तो पीछे मुड़कर उसे नहीं देखा, लेकिन मैंने मिरर में से पीछे देखा तो वो आंखें नीचे करके पीछे बैठा हुआ था। थोड़ी दूर आगे जाकर मैंने देखा कि मेरी गाड़ी ने सडन खुद ही हॉर्न बजाना शुरू कर दिया। मैं परेशान हो गया कि आखिर ये क्या माजरा है, गाड़ी मेरे कंट्रोल में क्यों नहीं हो रही। जब मैंने मिरर से पीछे देखा और कहा कि माफ़ कीजिएगा, अभी मैंने इतना ही कहा था कि मैं उससे रिक्वेस्ट करने लगा था गाड़ी कि इन तमाम चीज़ों की वजह से कि खुद ब खुद जो हॉर्न बज रहे थे और स्पीड कभी ज़्यादा होती कभी कम होती, कि मेरे ये देखकर रोंगटे खड़े हो गए कि पीछे कोई भी नहीं था। गाड़ी पर सिर्फ रेत के कुछ जर्रे थे और यकीन करें उस टाइम अंधेरी सड़क, उस दिन चांद भी नहीं निकला था और वहाँ पर कुछ नहीं था, ना बंदा ना बंदे की ज़ात, सिर्फ मैं, गाड़ी की हेडलाइट्स और मेरी गाड़ी बस। यकीन माने उस वक्त मेरे दिल पे क्या गुजरी ये मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। खैर मैंने अपनी भलाई इसी में समझी कि मैं जल्दी से आगे की तरफ रवाना हो जाऊं। अभी मैं आगे की तरफ जा ही रहा था कि मेरी गाड़ी ने फिर से वैसे ही मसले करना शुरू कर दिए जैसे पीछे कर रही थी, कि स्पीड कभी खुद ही कम कभी ज़्यादा, हॉर्न्स मेरे कंट्रोल में नहीं हो रहे थे, ब्रेक नहीं लग रही थी। लेकिन जैसे तैसे करके मैं अपनी रहाइशगाह तक पहुंच गया। अभी आकर आंखें बंद करके लेटा ही था कि मुझे ख्वाब आया कि तुमने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, तुमने भी वही किया जो सब करते हैं, मुझे रास्ते में छोड़ दिया। मैं परेशान हो गया कि आखिर इस ख्वाब का मतलब क्या है। वो जो भी चीज़ थी, जो भी साया था, उसे मैं अपने साथ यहाँ तक ले आया था और यकीन करें कि उसने मेरी रातों की नींद हराम कर दी थी। मेरा उठना बैठना, सोना, हंसना, मुस्कुराना सब छीन लिया। मेरे दोस्त मुझसे पूछते थे कि क्या बीमारी है तुम्हें, बीमार लगते हो तुम, लेकिन मैं उन्हें क्या बताता कि ये रूह की बीमारी है, जिस्म की नहीं, जिसे दूर करना तकरीबन मेरे बस में नहीं है। मैं सोता तो मुझे वही ख्वाब आते और ख्वाब में वही चेहरा जो मुझे हमेशा कहता कि तुम मुझे उस सड़क पर दोबारा से छोड़ा है, तुमने अच्छा नहीं किया। आखिर ये क्या माजरा है। एक दिन मैंने डरते डरते अपने दोस्त के साथ ये सारी बात शेयर कर दी तो उसने मुझे बताया कि वहाँ पर एक नौजवान की डेथ हुई थी जो कि गाड़ी में आग लगने की वजह से ज़िंदा जल के मर गया था और वहाँ पर गुजरने वाले लोगों में से किसी ने उसकी मदद नहीं की थी। लेकिन मैं हैरान था कि हम मुसलमानों की रूहें तो नहीं भटकती, तो उसकी रूह अभी तक वहाँ पर क्यों भटक रही है। क्योंकि हम मुसलमानों का तो एक अकीदा है कि हम मरने के बाद फना हो जाते हैं हमेशा हमेशा के लिए। आखिर ये क्या माजरा है। मेरे दोस्त ने मुझे मना किया कि तुम दोबारा उस जगह पर वापस जाने की सोचना भी मत, क्योंकि जो वहाँ पर जाता है वो दोबारा कभी वापस नहीं आता। मैंने भी उसकी बात मान ली। कुछ दिन ऐसे ही गुजर गए।
لیکن یہ چیزیں میرے ساتھ مسلسل طور پر ہو رہی تھی کہ مجھ سے نہ سویا جاتا تھا، نہ مجھے سکون ملتا تھا، میرے دل پر ایک بوجھ رہتا تھا۔ میں نے ایک دن فیصلہ کر لیا کہ اب جینا ہوگا، مرنا ہوگا، جو بھی ہوگا دیکھا جائے گا، اس جگہ پر دوبارہ مجھے جانا ہی جانا ہے۔ میں اس جگہ پر چل پڑا اور تقریباً وہ جگہ مجھ سے 70 کلومیٹر کے فاصلے پر تھی۔ میں وہاں پر پہنچ گیا۔ وہاں پر پہنچ کر میں نے کہا کہ آخر تم کون ہو اور میرے ساتھ یہ سب کچھ کیوں کر رہے ہو؟ کچھ لمحوں کے بعد وہاں سے مجھے ریت اٹھتی ہوئی دکھائی دی۔ ریت کے اٹھنے کے بعد وہاں پر ایک چہرہ بنا اور میرے سامنے ایک سعودی نمودار ہوا جس نے توپ پہنی ہوئی تھی، اور اس نے مجھ سے کہا کہ تم مجھے یہاں پر کیوں چھوڑ کر گئے؟ باقی سب کی طرح وہ بھی مجھے چھوڑ گئے تھے۔ میں نے اس سے پوچھا تم کون ہو اور کیا چاہتے ہو؟ اس نے مجھے بتایا کہ میں یہاں 4 سال پہلے زندہ جل گیا تھا اور کسی نے میری مدد نہیں کی۔ تم جیسا ایک ٹیکسی ڈرائیور تھا، وہ میرے لیے رکا بھی، لیکن میری حالت اتنی بری دیکھ کر اس نے بھی میری مدد نہیں کی اور وہ بھی یہاں سے چلتا بنا۔ میں نے کہا کہ اب تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ میرے پیچھے کیوں پڑے ہو؟ تو اس نے مجھے ایک چھوٹا سا لفافہ دیا اور کہا کہ اس میں میری قبر کی مٹی ہے اور ایک قرآن پاک کی آیت کہ میرے والد تک پہنچا دینا، اور اس نے مجھے اپنے والد کا پتہ بھی بتا دیا جو کہ مجھ سے تقریباً 400 کلومیٹر دور تھا، اور کہا کہ یہ میرا آخری کام ہے، اگر تم کر دو گے تو مجھے بہت خوشی ملے گی اور تمہارا احسان ہوگا کہ زندہ تو میری کسی نے مدد نہیں کی، لیکن چلو مرنے کے بعد کسی نے مجھے آزادی دلوا دی۔ ابھی میں اس لفافے کی طرف دیکھ ہی رہا تھا کہ وہاں سے وہ غائب ہو گیا۔ اب مجھ پر ایک ذمہ داری تھی جس کو میں نے پورا کرنا تھا۔ کسی کی آزادی اب میرے سر پہ تھی۔ میں نے سوچا کہ انشاءاللہ کل ہی وہاں کے لیے نکلوں گا۔ تیاری مکمل کی اور میں اس جگہ کے لیے نکل گیا۔ فاصلہ بہت لمبا تھا لیکن دل پر ایک سکون تھا کہ چلو کسی کو آزادی مل جائے گی۔ کرتے کراتے میں وہاں تک پہنچ گیا جس جگہ کا اس نے مجھے بتایا تھا۔ وہاں پر جو مسجد تھی، میں نے امام صاحب سے رابطہ کیا، ان کے سامنے وہ پوٹلی رکھی اور انہیں ساری بات بتائی۔ امام صاحب نے مجھے بتایا کہ اس لڑکے کا نام رضوان تھا اور اس کے والد ابھی بھی اسی گلی میں رہتے ہیں۔ جب انہوں نے وہ پوٹلی دیکھی کہ ایک دفعہ کے لیے ان کا رنگ بالکل فک ہو گیا، لیکن پھر وہ میرے ساتھ چل پڑے اور انہوں نے مجھے اس کے والد کا گھر دکھایا۔ اس کے والد کا گھر پرانی طرز کا تھا لیکن کافی صاف ستھرا تھا۔ ہم نے دروازہ کھٹکھٹایا تو اندر سے ایک بوڑھا آدمی نکلا جس نے بہت پرانی سی توپ اور سر پر ایک رومال پہن رکھا تھا۔ گھر اندر سے بھی کافی پرانا تھا لیکن بہت صاف ستھرا تھا۔ ہم لوگ اندر جا کر بیٹھے۔ میں نے ان سے ساری بات بتائی۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا اپنے بیٹے کے بارے میں کہ تم اسے کیسے جانتے ہو اور یہ امانت اس نے تمہیں کیسے دی، تو میں نے انہیں سارا واقعہ بتایا۔ وہ بہت زیادہ رونے لگے اور کہا کہ میرے بیٹے کی کسی نے مدد نہیں کی، میرا بیٹا چیختا چلاتا وہاں پر زندہ مر گیا لیکن میرے بیٹے کی کسی نے مدد نہیں کی۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ رضوان ان کا اکلوتا بیٹا تھا اور اس کے بعد اب وہ بالکل اکیلے تھے کیونکہ ان کی زوجہ پہلے ہی انتقال کر چکی تھی۔ ان کو جیسے تیسے تسلی دے کر خیر میں اپنے گھر کے لیے واپس نکلا۔ آج میرے دل پر ایک سکون تھا، بہت سکون، خاموشی، خالی پن اور سکون۔ اتنے دنوں بعد آ کر میں اپنے کمرے میں لیٹ کر سکون سے سویا اور مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ میں نے اپنی ذمہ داری ادا کی، میں نے کسی کو آزادی دلوا دی۔ ابھی میں سویا ہی تھا کہ مجھے خواب میں رضوان نظر آیا جو میرے سامنے سفید کپڑوں میں کھڑا ہے، چہرے پر مسکراہٹ اور خوشی ہے، اور مجھے شکریہ کہہ کر وہاں سے غائب ہو جاتا ہے۔ اس خواب کے بعد میری دوبارہ آنکھ کھلی لیکن آج پہلے کی طرح میں ڈرا نہیں تھا اور میرے دل پر جو خالی پن تھا وہ بھی دور ہو گیا۔ اب مجھے صرف خوشی تھی کہ چلو میں کسی کے کام تو آیا۔ اتنے دنوں بعد، اتنی بے سکونی کے بعد میں نے کسی کی مدد کی اور مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ شاید اسی لیے اس دن میں اس جگہ پر گیا تھا۔ اگر میں اپنی دوست کی بات مان لیتا اور یہ فیصلہ کرتا کہ ساری زندگی اسی کشمکش میں گزار دینی ہے، دوبارہ اس جگہ پر نہیں جانا، مر جاؤں گا ورنہ، تو شاید میں اسی بوجھ کے ساتھ ہمیشہ زندہ رہتا اور یہ خوشی نصیب نہ ہوتی جو اب مجھے رضوان کی مدد کر کے حاصل ہوئی ہے۔ لیکن جب میں اس کے باپ کے آنسو یاد کرتا تو مجھے بہت زیادہ دکھ ہوتا کہ رضوان کی کوئی مدد کر دیتا، لیکن موت تو اللہ تعالیٰ نے جب لکھی ہے یہ تب ہی آنی ہے نا۔ اب میں یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کے والد کو صبر جمیل عطا کرے اور رضوان کی مغفرت کرے، آمین۔